बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिब्रान साहब के बंगले के बाहर मैं पकोड़े बेचता था। एक दिन उनकी बेगम मुझसे पकोड़े ख़रीदने आई और मेरे पास अपना एक बैग रखवा गई। बोली, ये अमानत है मेरी, जल्द आकर आपसे ले लूँगी। यूँ कई साल गुजर गए मगर वो अपनी अमानत लेने वापस नहीं आई और मैं रेडी से बड़े बड़े होटलों का मालिक बन गया। एक दिन अचानक मेरी नज़र जिब्रान साहब की बेगम पर पड़ी, जो फटे पुराने कपड़ों में सड़क पर बैठी थी। मैं भागता हुआ गया और उनकी अमानत लौटाने, तो मुझे देखकर वो मुस्कुरा दी। बोली, इसे एक बार खोल कर तो देखो। मैंने कांपते हाथों से जो ही बैग खोला तो कलेजा मुंह को आ गया। मैं एक मामूली सा पकोड़े बेचने वाला था। जिब्रान साहब के बंगले के करीब एक छोटी सी रेडी लगाता था। सुबह से शाम तक यही मेरा कारोबार था, यही मेरा जरिया मुआश था। बारिश हो या धूप, मैं रोज़ अपना ठेला वहीं लगाता। सड़क पर चलते लोग, दफ्तर से आते जाते मुलाजिम, बच्चे, औरतें, सब मेरे गाहक थे। लेकिन मेरी ज़िंदगी इतनी आसान नहीं थी। मैं जिस दिन से होश संभाला था, तंगदस्ती और गुर्बत को अपना मुकद्दर पाया था। मेरी माँ बीमार रहती थी, उनकी दवा के लिए अक्सर मेरे पास पैसे नहीं होते थे। हर दिन मेरी यही कोशिश होती कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा पकोड़े बेचूं ताकि घर के अखराजात के साथ साथ माँ के इलाज के लिए दवा भी ख़रीद सकूं। मेरी माँ एक नरम दिल, दुआ देने वाली औरत थी। वो हमेशा कहती, बेटा, खुदा तुम्हारी मेहनत का सिला देगा, ईमानदारी से जियो और किसी का हक मत खाओ। दिन भर की मुशक्क़त के बाद जब मैं शाम को कुछ कमाई लेकर घर लौटता तो सबसे पहले माँ के लिए दवा ख़रीदता। अगर कुछ पैसे बच जाते तो रास्ते में किसी रेहड़ी से एक आध सेब या केला खरीद कर ले जाता। मैं जब उनके लिए कुछ ले जाता देखता तो वो मुस्कुरा कर मेरे सर पे हाथ रखती और मुझे दुआएं देती। मेरा बेटा बहुत अच्छा है, अल्लाह तुम्हारी किस्मत में खुशियाँ लिखे, तुम्हें इज़्ज़त दे। यही दुआएं मेरी सबसे बड़ी कमाई थी। वो दिन जब मेरी तकदीर बदली, मुझे याद है, वो एक आम दिन था, बस वैसा ही जैसे और दिन हुआ करते थे। मैं ताज़ा पकोड़े तल रहा था, गरम गरम खुशबू हर तरफ फैल रही थी। कुछ लोग रुककर ख़रीद रहे थे, कुछ आगे निकल रहे थे, मगर मेरा ध्यान ज़्यादातर अपने तेल में उबलते हुए पकोड़ों पर था। अचानक एक कीमती गाड़ी मेरे करीब आकर रुकी। मैंने चौंक कर देखा, ये वही गाड़ी थी जो अक्सर जिब्रान साहब के घर के बाहर खड़ी नज़र आती थी। दरवाज़ा खुला और एक औरत बाहर निकली, सफ़ेद अबाया पहने, चेहरा नकाब में ढका हुआ था, बस आंखें नज़र आ रही थीं, वो आंखें जो अंदर कोई तूफ़ान छुपा रही थीं। वह आहिस्ता आहिस्ता मेरी तरफ आई। मैंने फ़ौरन हाथ साफ़ किया और उनकी तरफ मुतवज्जा हुआ। उन्होंने नरमी से कहा, बेटा, कुछ पकोड़े दे दो। मैंने जल्दी से अखबार में पकोड़े लपेटे, तोले और उनके हाथ में दे दिए। वो खामोशी से खड़ी रहीं, जैसे कुछ कहना चाहती हूँ मगर कह नहीं पा रही। फिर अचानक उन्होंने एक छोटा सा काला चमड़े का बैग मेरे ठेले पर रखा और धीमे लहजे में बोली, ये मेरे लिए बहुत कीमती है, इसे अमानत के तौर पर रख लो, मैं जल्दी आकर ले लूँगी। मैंने हैरानी से उनकी तरफ देखा। बीबी जी, ये तो आपका सामान है, मेरे पास कैसे? उन्होंने हाथ उठाकर मुझे रोक दिया। बस रख लो, मैं वापस आ जाऊंगी जल्दी। मैंने उनके लहजे में अजीब सी बेबसी देखी, जैसे कोई मजबूर इंसान आखिरी सहारे की तलाश में हो। मैंने उनसे कुछ नहीं कहा, बैग उठाया और अपनी रेडी के एक कोने में रख दिया। वो जल्दी से पलटी, गाड़ी में बैठी और चली गई। वो दिन गुजर गया, फिर एक और दिन, फिर एक और हफ्ता, फिर महीने। वो वापस नहीं आई। पहले पहल मैं रोज़ उस बैग को देखता, सोचता कि शायद वो बैग भूल गई हैं या फिर मसरूफ़ होंगी। वक्त गुजरता जाता मगर बैग का मालिक वापस नहीं आता। माँ ने एक दिन बैग के बारे में पूछा, बेटा, ये कैसा बैग है? मैंने माँ को सारी बात बता दी। वो सुनकर खामोश हो गई। फिर बोली, बेटा, ये अमानत है और अमानत में ख़यानत नहीं करनी चाहिए। जो भी हो, इसे खोलना नहीं। मैंने असबात में सर हिलाया। जी अम्मा, मैं कभी नहीं खोलूँगा, लेकिन दिल में कई सवाल उठते रहे। यह बैग इतना कीमती था तो वो खातून वापस क्यों नहीं आई? कहीं ऐसा तो नहीं कि इसमें दौलत भरी हो या कहीं इसमें कोई राज छुपा हो? लेकिन मैंने माँ की नसीहत पर अमल किया और कभी बैग खोलने की हिम्मत नहीं की। गुर्बत और बेबसी का सफ़र, ज़िंदगी अपनी रफ्तार से चलती रही। मैं रोज़ाना पकोड़े बेचता, जो कमाई होती उसमें से माँ की दवा भी ख़रीदता, उनके लिए कुछ फल लाता और जो बचता वो घर के अखराजात में लगा देता।
कई बार ऐसा होता है कि माँ की दवा के पैसे भी नहीं होते थे तो मैं खुद भूखा रहकर उनके लिए दवा ले आता। मेरी माँ सर पर मेरा हाथ रखती, कहती बेटा तुम्हारे नसीब में खुशियाँ आएंगी, बस सब्र रखो। और मैं सब्र करता रहा, नहीं जानता यही बैग मेरी तकदीर बदल देगा। वक्त गुजरता गया और मेरी मेहनत रंग लाने लगी। मेरे पकोड़े मशहूर होने लगे, लोग मेरी ईमानदारी की कस्में खाने लगे और मैंने रेहड़ी से एक छोटा सा होटल खोल लिया। मैं दिन रात मेहनत करता और वही माँ की दुआएं मेरी कामयाबी की सीढ़ियाँ बनती गईं। लेकिन वो बैग वो अब भी मेरे पास था। हर रात जब मैं अपने होटल के कोने में बैग को देखता, दिल में अजीब सी बेचैनी होती। ये बैग मेरी ज़िंदगी का हिस्सा बन चुका था, मगर मैं नहीं जानता था कि ये मेरा नसीब लिखने वाला है। वो दिन गुजर गया, फिर एक और दिन, फिर एक हफ्ता, फिर महीने, वो वापस नहीं आई। पहले मैं रोज़ इस बैग को देखता, सोचता कहीं ये कोई पैसे से भरा हुआ बैग तो नहीं, मगर दिल में खौफ सा आ जाता। ये अमानत है, मैं कैसे खोल सकता हूँ? भाई ऐसी कीमती बैग तो अमीर लोग रखते हैं, कहीं इसमें हीरे जवाहरात तो नहीं या किसी के ब्लैक मनी देख तो लो। मगर मैंने हमेशा सर झटक दिया, कभी हिम्मत ना हो इसे खोलने की। साल गुजरते गए, मैंने अपने काम में मेहनत की, छोटे ठेले से एक छोटा सा होटल खोल लिया। फिर वही होटल बड़ा होता गया और फिर मेरे होटल पूरे शहर में मशहूर हो गए। मेरी किस्मत बदल गई, लेकिन वो बैग वो अब भी मेरे पास था, बिल्कुल वैसा का वैसा। बहुत बार सोचा कि शायद वो खातून मर गई हो या कहीं चली गई हो, मगर मैंने कभी हिम्मत ना की इसे खोलने की या किसी को देने की। ये अमानत थी और अमानत का बोझ मेरी रूह पर था। मुझे नहीं मालूम था कि बरसों बाद एक दिन जब मेरी ज़िंदगी मुकम्मल बदल चुकी होगी, मैं फिर से इन्हीं आँखों से सामना करूँगा, लेकिन इस बार वो आँखें एक भिखारी की होंगी। वक्त अजीब शय है, किसी के लिए तेज़ दौड़ता है, किसी के लिए ठहर सा जाता है। मेरे लिए वो कुछ देर ठहर फिर धीरे धीरे चलने लगा। वो खातून जिन्होंने वो काला चमड़े का बैग मेरे ठेले पर रखवाया था, एक दिन भी लौट कर ना आई। पहले दिन मैंने समझा शायद वो मसरूफ़ होंगी, दूसरे दिन सोचा शायद कोई मजबूरी आ गई होगी, तीसरे दिन दिल ने कहा बैग छोड़कर भूल तो नहीं गई। लेकिन फिर अपने इस सवाल पर झिझक महसूस हुई। कौन भूल सकता है ऐसी चीज़ को जिसे वो अपनी जान से ज़्यादा कीमती करार दे? लेकिन मैं भी अजीब कशमश था। वो बैग मेरे ठेले के नीचे रखा हुआ था और रोज़ जब मैं अपनी रेहड़ी लगाता तो एक लम्हे के लिए मेरी नज़र इस पर ज़रूर जाती। कुछ तजस्सुस भी होता, कुछ डर भी लगता। कई लोगों ने मुझे मशवरा दिया, हर कोई अपने तजर्बे और नियत के मुताबिक राय देता था। भाई ये तो तुम्हारी किस्मत है, किसी अमीर ज़ादी का ख़जाना है, खोलो और देखो, शायद ज़िंदगी बदल जाए तुम्हारी। कुछ लोगों ने हंसी में कहा यार तू बस पकोड़े बेचने वाला है, किस्मत ने तुझे एक मौका दिया है, इसे ज़ाया मत कर। मगर मैं हर बार सर झटक देता। यह अमानत है, मैं इसे हाथ में नहीं लगा सकता। मगर क्या मेरा दिल वाकई मुतमईन था? दिन तो मसरूफियत में गुजर जाता था, मगर जब रात आती सब थक हार कर सो जाते, होटलों की रोशनियां बुझ जाती, गलियां सुनसान हो जाती, तब मेरे दिल में अजीब सी बेचैनी पैदा हो जाती। कभी कभी मैं सोचता कहीं ऐसा तो नहीं कि इस बैग में बहुत बड़ी दौलत छुपी हो। कभी ख्याल आता है कहीं ये किसी जुर्म का राज तो नहीं। और कभी जब दिल में खौफ सरसराने लगता तो मैं लरस जाता कि ऐसा ना हो कि अगर मैंने इसे खोला तो कोई आफत आ जाए। मेरे जहन में कई सवालात गूंजते, मगर एक आवाज़ हर बार मुझे रोक देती, ये किसी की अमानत है, अगर तुमने इसे खोला तो तुम खयानत के मुर्तकब हो गए। ज़मीर की आवाज़ सबसे बड़ी आवाज़ होती है और मैं हमेशा अपने ज़मीर की मानता था। वक्त आगे बढ़ता रहा, मेरी ज़िंदगी में तब्दीलियां आती गईं। रेहड़ी से होटल, फिर एक होटल से दूसरा, और यूँ मैंने अपनी मेहनत से अपना मकाम बना लिया। लेकिन वो बैग अब भी मेरी अलमारी के अंदर किसी ख़जाने की तरह पड़ा था, मगर एक ऐसा ख़जाना जिसे मैं खोल नहीं सकता था। फिर एक रात कुछ ऐसा हुआ जिसने मेरे ईमान को झंझोड़ कर रख दिया। हुआ यूँ कि मैं एक दिन होटल के हिसाब किताब मुकम्मल करके घर लौट रहा था। मेरी जेब में कुछ रकम थी जो दिन भर की कमाई थी और दिल में सुकून था कि माँ के लिए दवा और कुछ फल खरीद लूँगा। गलियाँ सुनसान थी, एक स्ट्रीट लाइट टिमटिमा रही थी। मैं आहिस्ता आहिस्ता अपने मोहल्ले की तरफ जा रहा था कि अचानक 3 आदमी मेरी तरफ बढ़े। ओ भाई ज़रा रुक। मैं ठिठक गया। तीनों के हाथों में चमकती हुई चाकू थी, चेहरे आधे ढके हुए थे। ये जो कुछ जेब में है निकाल दे। एक ने करख्त लहजे में कहा डाकू। मैं घबरा गया, मगर कोशिश की कि खुद को संभालूं।
بھائی بس تھوڑے پیسے ہیں، میرے پاس کچھ اور نہیں ہے، میں نے کانپتی آواز میں کہا، مگر انہوں نے مجھے دبوچ لیا۔ ایک نے میری جیب میں ہاتھ ڈالا اور ساری رقم نکال لی۔ یہ کیا ہے؟ صرف یہ غصے میں چلایا، لگتا ہے کہ تو اچھا خاصا کھاتا کماتا ہے، ہمیں بیوقوف مت بنا۔ میرے پاس کچھ نہیں ہے، میں نے سخت لہجے میں کہا۔ ایک ڈاکو نے مجھے دھکا دیا، میں زمین پر گر پڑا، میرے ہاتھ چھل گئے، کپڑوں پر مٹی لگ گئی۔ تبھی اچانک مجھے بیگ یاد ہے، اگر میں وہ بیگ اپنے ساتھ لا رہا ہوتا تو آج جو یہ لوگ نہ جانے کیا کر دیتے، شاید مجھے جان سے بھی مار دیتے۔ یہ سوچ کر میرے اندر خوف کی ایک لہر دوڑ گئی، مگر ساتھ ہی یہ یقین بھی پختہ ہو گیا کہ میں نے صحیح فیصلہ کیا۔ یہ بیگ کھولنا یا کسی اور کو دینا میرے لیے خطرے سے خالی نہیں تھا۔ اسی دوران ایک طرف سے پولیس کی گاڑی کا سائرن بجا، ڈاکو گھبرا گئے اور جلدی سے اندھیری گلی میں بھاگ گئے۔ میں زمین پر پڑا ہانپ رہا تھا، میری سانس تیز تھی، دل دھڑک رہا تھا۔ میں نے خود کو سنبھالا اور دھیرے دھیرے اٹھا۔ پولیس کی گاڑی آگے بڑھ کر رک گئی۔ ایک سپاہی اترا اور میری طرف آیا۔ کیا ہوا بھائی، سب ٹھیک تو ہے نا؟ میں نے سر ہلایا۔ ہاں، مگر ڈاکو پیسے لے گئے، یہ علاقہ رات میں خطرناک ہو جاتا ہے، محتاط رہا کرو۔ میں نے اسبات میں سر ہلایا اور جیسے تیسے گھر پہنچا۔ جب میں گھر پہنچا ماں انتظار کر رہی تھی۔ میں نے دروازہ کھولا تو وہ تیزی سے میرے پاس آئیں۔ بیٹا خیریت تو ہے نا؟ میں نے مسکرا کر انہیں تسلی دی۔ ہاں اماں، سب خیریت ہے، بس کچھ لوگ راستے میں مل گئے تھے، مگر کوئی بڑی بات نہیں ہوئی۔ ماں نے میرے چہرے کو غور سے دیکھا، پھر میرے زخمی ہاتھوں کو دیکھا، ان کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ بیٹا اللہ تعالیٰ تمہاری حفاظت کرے، تم ہمیشہ خیر کے راستے پر چلو اور کسی کی امانت میں خیانت نہ کرنا۔ یہ سن کر میرا دل کانپ گیا۔ ماں کو تو معلوم بھی نہیں تھا کہ میں کسی کشمکش سے گزر رہا ہوں، مگر وہ ہمیشہ یہی دعا دیتی کہ میں امانت میں خیانت نہ کروں۔ میں نے خود سے ایک بار پھر وعدہ کیا، یہ بیگ نہ کبھی کھولوں گا، نہ کسی اور کو دوں گا، جب تک اس کا اصل مالک واپس نہ آئے۔ وہ رات میری زندگی کا ایک سبق بن گئی۔ میں نے سمجھ لیا کہ بعض اوقات جو چیز ہمارے پاس آتی ہے وہ ہمارے نصیب کا امتحان بھی ہو سکتی ہے۔ یہ بیگ شاید میری تقدیر بدل سکتا تھا، مگر اگر میں نے اسے غلط طریقے سے کھولا تو شاید یہ میری بربادی کا سبب بھی بن سکتا ہے۔ میں نے اسے اپنی الماری میں مزید گہرائی میں رکھ دیا، جہاں کسی کی نظر نہ پڑے۔ وقت گزرتا گیا، میں دن رات محنت کرتا رہا، ہوٹل ترقی کرتا گیا، زندگی میں خوشحالی آتی گئی، مگر وہ بیگ اب بھی میرے پاس تھا، بالکل ویسا کا ویسا، وقت کی گرد سے ڈھکا ہوا، لیکن محفوظ۔ میرے ملازم، میرے قریبی دوست سب حیران ہوتے، یار اتنے سال ہو گئے، اب تو وہ بی کبھی نہیں آئے گی، چھوڑو اس خیال کو۔ لیکن میں نہیں مانا، امانت تھی اور امانت کا بوجھ قیامت تک بھی نہیں ہلکا ہوتا۔ میں نے بیگ کو اپنے سب سے محفوظ کمرے میں ایک چھوٹے سے الماری میں رکھ دیا۔ وہ ایک خاموش راز بن چکا تھا جسے صرف میں جانتا تھا۔ کئی بار دل میں سوال اٹھتا، کیا وہ خاتون زندہ بھی ہیں؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ کسی حادثے کا شکار ہو گئی ہوں، کہیں ان پر کوئی آفت تو نہیں آ گئی؟ میں نے کئی بار جبران صاحب کے گھر کے سامنے سے گزرا، لیکن وہ جگہ بھی بدل چکی تھی، مجھے وہاں نئے لوگ نظر آئے۔ کبھی سوچا کہ جا کر پوچھوں، لیکن پھر رکا رہا، یہ میرا حق نہیں تھا۔ ایک دن جب میں اپنے دفتر میں بیٹھا تھا تو دل میں عجیب سی بے چینی پیدا ہوئی۔ میں نے اپنی الماری سے وہ بیگ نکالا، اسے غور سے دیکھا، اس کا چمڑا اب کچھ پھٹ چکا تھا، وقت کی مار نے اسے پرانا کر دیا تھا، لیکن میں نے کبھی ہمت نہ کی اسے کھولنے کی۔ یہ راز میرا نہیں تھا، میں اس پر حق نہیں رکھتا تھا۔ میں نے خود سے عہد کیا کہ میں اپنی آخری سانس تک اس بیگ کو نہیں کھولوں گا جب تک اس کا اصل مالک خود واپس نہ آئے۔ لیکن کیا مالک کبھی واپس آئے گا؟ یہ سوال میرے ذہن میں ہر روز گردش کرتا اور پھر میں اسے جھٹک دیتا۔ میرے پاس اب پیسہ تھا، عزت تھی، شہر میں میرا نام تھا، لوگ اب مجھے پکوڑے والا نہیں بلکہ کامیاب ہوٹل چین کا مالک کہتے تھے۔ لیکن میں بھول نہیں پایا، ہر کامیابی کے باوجود وہ بیگ میری زندگی کا سب سے قیمتی راز تھا۔ پھر ایک دن برسوں بعد اچانک میری نظر اس عورت پر پڑی۔ زندگی کے عجیب رنگ ہوتے ہیں، بعض دفعہ وہ ہمیں ایسے موڑ پر لے آتی ہے جہاں ماضی اور حال ایک دوسرے کے آمنے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ برسوں بعد ایک دن جب میں اپنے ایک ہوٹل کے افتتاح کے بعد شہر کے مرکزی بازار سے گزر رہا ہوں گا تو میری نظر اچانک کسی ایسے چہرے پر پڑے گی جسے میں شاید کبھی نہیں بھول پاؤں گا۔
یہ ایک عام سا دن تھا مگر قسمت نے اسے غیر معمولی بنا دیا تھا۔ میں شہر کے بیچوں بیچ اپنی گاڑی میں بیٹھا تھا۔ سگنل پر رکا ہوا، سڑکوں پر گاڑیوں کا شور، دکانداروں کی آوازیں اور خوانچے والوں کے پکارنے کی صدائیں معمول کی طرح گونج رہی تھیں۔ میں آج خوش تھا، زندگی نے مجھے کہاں سے کہاں پہنچا دیا تھا۔ میں نے محنت کی، عزت کمائی، غربت کو شکست دی اور آج شہر کے بڑے ہوٹلوں میں سے ایک کا افتتاح کر کے واپس جا رہا تھا۔ مگر مجھے کیا معلوم تھا کہ یہ دن میرے اندر کے سکون کو ہمیشہ کے لیے بکھیرنے والا ہے۔ وہ لمحہ جب سب کچھ رک گیا، گاڑی میں بیٹھے بیٹھے میں آس پاس کا جائزہ لے رہا تھا کہ اچانک میری نظریں سڑک کے کنارے بیٹھی ایک عورت پر جا ٹھہریں۔ میرے ہاتھ سٹیئرنگ پر سختی سے جم گئے۔ پھٹے پرانے کپڑے، گرد سے اٹے بال، جھریوں سے بھرا ہوا چہرہ اور وہی آنکھیں جنہیں میں نے برسوں پہلے اپنی ریڑھی کے پاس کھڑا دیکھا تھا۔ یہ جبران صاحب کی بیگم تھی۔ میں نے سانس لینا بھول گیا۔ یہ وہی عورت تھی جو کبھی مہنگے لباسوں میں، قیمتی زیورات سے آراستہ، خوشبو میں لپٹی رہتی تھی، جس کے ماتھے پر کبھی پریشانی کی ایک شکن بھی نہیں آئی تھی۔ آج وہی عورت ننگے پیر میلی چادر میں لپٹی، گرد آلود چہرہ لیے سڑک پر بیٹھی تھی۔ اس کی نظریں بے مقصد خلاؤں میں گھوم رہی تھیں، جیسے وہ خود کو پہچاننے کی کوشش کر رہی ہو۔ میں سکتے میں تھا، جیسے میری آنکھوں کے سامنے کوئی بھیانک خواب چل رہا ہو۔ یہ کیسے ممکن تھا؟ وہ یہاں اس حال میں کیوں بیٹھی تھی؟ جبران صاحب نے اس کے ساتھ کیا کیا؟ کیا وہ واقعی زندہ تھی یا محض ایک سانس لیتی لاش؟ میری آنکھوں کے سامنے وہ لمحہ گھوم گیا جب سالوں پہلے اس نے وہ کالا چمڑے کا بیگ میرے حوالے کیا تھا اور کہا تھا، یہ بہت قیمتی ہے، اسے سنبھال کر رکھنا بیٹا، میں جلد واپس آؤں گی۔ مگر وہ کبھی واپس نہ آئی، اور آج جب وہ واپس ملی تو ایسی حالت میں، ایک ایسی چیخ جو سنائی نہیں دی۔ میرے کانوں میں کچھ آوازیں گونجنے لگیں۔ یہ آس پاس کے لوگوں کی باتیں نہیں تھی بلکہ میرے اندر کہیں کچھ چیخ رہا تھا، کیا تم نے صحیح کیا؟ سالوں تک تم اس بیگ کی حفاظت کرتے رہے مگر اس کی حفاظت نہ کر سکے جو اس کا اصل مالک تھا۔ کیا تم نے کوشش کی؟ کیا تم نے اسے ڈھونڈا یا تم بس اس انتظار میں رہے کہ ایک دن وہ خود آ کر کہے گی کہ بیٹا میری امانت دے دو؟ میرے اندر ایک طوفان اٹھ رہا تھا، میرے اپنے ہی ضمیر کی چیخیں مجھے جھنجھوڑ رہی تھیں۔ اسی لمحے مجھے اپنی ماں کی آخری رات یاد آ گئی، وہ رات جب وہ بہت کمزور ہو گئی تھی، جب میں ان کا ہاتھ تھامے بیٹھا تھا۔ انہوں نے بڑی مشکل سے میری طرف دیکھا اور کہا، بیٹا یاد رکھنا، سب کچھ بدل سکتا ہے مگر سچ کبھی نہیں بدلتا۔ اگر کسی کی مدد کر سکتے ہو تو ضرور کرنا، چاہے وقت کتنا ہی بدل جائے۔ وہ رات میں کبھی نہیں بھول سکتا کیونکہ اس رات کے بعد میں ماں کی دعاؤں سے محروم ہو گیا تھا، اور آج میں جبران صاحب کی بیگم کو اس حال میں دیکھ کر خود کو بھی محروم محسوس کر رہا تھا۔ بے اختیار دروازہ کھولا، گاڑیوں کے ہارن بجنے لگے، سگنل سبز ہو چکا تھا مگر میں جیسے ایک لمحے میں قید ہو گیا تھا۔ میرے ضمیر نے مجھے مجبور کر دیا۔ میں نے ایک لمحہ بھی ضائع کیے بغیر گاڑی کا دروازہ کھولا اور تیزی سے ان کی طرف بڑھا۔ میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ یہ وہی خاتون تھی مگر وقت نے ان کے چہرے پر جو کہانی لکھی تھی وہ بہت ہی دردناک تھی۔ میرا دل دھک سے رہ گیا۔ یہ جبران صاحب کی بیگم تھی، وہ کیسے یہاں آ گئی؟ مجھے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آیا۔ وہ جو کبھی قیمتی گاڑیوں میں گھومتی تھی، وہ جو کسی زمانے میں نرم و نازک لباس میں ملبوس ہوتی تھی، آج وہی عورت ایک فقیرنی کی طرح زمین پر بیٹھی تھی۔ وہ لوگوں کی طرف التجا بھری نظروں سے دیکھ رہی تھی لیکن کوئی انہیں پہچاننے کو تیار نہیں تھا۔ میرے ہاتھ کانپنے لگے، دل میں ہزاروں سوال اٹھنے لگے۔ یہ کیا ہو گیا؟ وہ کہاں غائب ہو گئی تھیں؟ کیا جبران صاحب نے انہیں چھوڑ دیا تھا یا کوئی اور قیامت ان پر ٹوٹ پڑی تھی؟ میرے دماغ میں سالوں پرانی باتیں تر و تازہ ہو گئیں۔ وہ لمحہ جب انہوں نے وہ بیگ میرے پاس رکھوایا تھا، ان کی وہ گھبرائی ہوئی آواز، ان کی آنکھوں میں چھپی ہوئی بے چارگی۔ میں بھاگ کر ان کے پاس گیا۔ سگنل کھل چکا تھا، گاڑی حرکت میں آ چکی تھی، لیکن میں نے ایک لمحہ بھی ضائع کیے بغیر دروازہ کھولا اور تیزی سے ان کے پاس پہنچا۔ بی بی جی، میں نے ان کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے جیسے کسی گمشدہ عزیز کو پا لیا ہو۔ انہوں نے آہستہ سے میری طرف دیکھا جیسے پہچاننے کی کوشش کر رہی ہوں۔ پھر ان کی آنکھوں میں ایک چمک ابھری جیسے وقت کے پردے ہٹ گئے ہوں۔ تم؟ ان کے ہونٹ کپ کپائے۔ میں نے بے تابی سے کہا، بی بی جی، میں وہی ہوں،
वही जो आपसे सालों पहले मिला था, जो रेहड़ी पर पकोड़े बेचता था, क्या आपको याद है? आपने एक दिन मेरे पास एक बैग रखवाया था। ये सुनते ही उनके चेहरे पर एक अजीब सा सुकून छा गया। वो मुस्कुराई, एक उदास मुस्कुराहट। तुमने वो बैग संभाल कर रखा? मैंने इस बात में सर हिलाया, आंखों में आंसू आ गए। हाँ बीबी जी, आज भी मेरे पास है। मैंने कभी उसे खोला नहीं। मैंने इंतजार किया कि आप आएंगी और वापस लेंगी। वो धीरे धीरे बोली, जैसे हर लफ्ज के साथ कोई पुरानी याद, कोई जख्म छलक रहा हो। मेरी दुनिया बदल गई बेटा। जिब्रान ने मुझे छोड़ दिया। मेरे पास सब कुछ था, मगर जब सब कुछ लूट गया तो मेरे पास कुछ भी नहीं बचा। मैं यहाँ हूँ लेकिन कहीं नहीं रही। उनके अल्फाज मेरे दिल को चीर रहे थे। क्यों ऐसा क्या हुआ? इन्होंने सर झुका लिया। वो बैग जो मैंने तुम्हारे पास रखा था वो मेरी आखिरी उम्मीद थी, मगर मैं इसे लेने वापस नहीं आ सकी। जिब्रान को पता चल गया था कि वो मेरे पास था और उसने मुझसे सब कुछ छीन लिया। मैंने बेजारो मददगार हो गई, सड़कों पर आ गई। कोई मुझे पहचानता भी नहीं। मैं लरस गया। ये कैसा खेल था तकदीर का मेरे लिए। अब कोई वक्त ज़ाया करना मुमकिन नहीं था। बीबी जी मेरे साथ चले, मैं आपको आपकी अमानत लौटाऊंगा। इन्होंने थके हुए लहजे में कहा, अब अमानत कैसी बेटा, जब सब कुछ ख़त्म हो चुका है। मगर मैंने ज़िद की, नहीं, जो चीज़ आपकी थी वो आपको वापस मिलेगी, चाहे जो भी हो। मैं उन्हें अपनी गाड़ी में बिठाकर अपने दफ्तर ले आया। वो खामोश बैठी रहीं, जैसे बरसों की तकलीफ़ इनकी रूह में गहरी हो चुकी थी। मैंने जल्दी से अलमारी खोली, वो बैग निकाला जो बरसों से मेरी ज़िंदगी का हिस्सा बना हुआ था। मेरे हाथ कांप रहे थे। मैंने वही पुराना गर्द से अट्टा काला चमड़े का बैग इनके सामने रखा। ये लीजिए बीवी जी, आपकी अमानत। इन्होंने बैग को देखा जैसे किसी खोई हुई चीज़ को दोबारा पा लिया हो। फिर इन्होंने मेरी तरफ देखा, आंखों में अजीब सी रोशनी थी। इसे एक बार खोल कर तो देखो बेटा। और फिर मेरे हाथ पसीने से भीग चुके थे। मैंने कांपते हाथों से जिप खोली। जैसे ही बैग का मुंह खोला, एक लम्हे के लिए मुझे लगा मेरी सांस रुक गई है, कलेजा मुंह को आ गया। मैंने कांपते हाथों से बैग की जिप खोली। जैसे ही मैंने बैग का मुंह खोला, एक अजीब सी सर्द लहर मेरे जिस्म में सरायत कर गई। ये वो लम्हा था जिससे मैं बरसों से बचता आया था। वो राज जिसे मैंने कभी जानने की कोशिश नहीं की थी, आज खुद मेरे सामने खुलने वाला था। और जैसे ही मैंने अंदर झांका, मेरे दिल की धड़कन थम गई। बैग के अंदर कुछ पुराने कागजात, चंद खस्ता हाल दस्तावेजात और एक छोटा सा लोहे का बॉक्स पड़ा था। लेकिन जो चीज़ सबसे ज़्यादा दर्दनाक थी वो थी एक पुराना खून आलूद कपड़ा जिस पर वक्त की गर्द जम चुकी थी। मेरी सांस रुक गई। ये क्या है? मैंने लरजती आवाज़ में पूछा। जिब्रान साहब की बेगम खामोश बैठी रहीं, जैसे इनकी रूह कहीं दूर जा चुकी हो। फिर इन्होंने आहिस्ता से सर उठाया। इनकी आंखों में एक ऐसा दर्द था जो मैंने पहले कभी नहीं देखा था। मेरे बेटे का खून है बेटा। ये सुनकर मेरा दिल दहल गया। बेटा, मैंने हैरानी से दोहराया। मगर जिब्रान साहब को तो कोई बेटा नहीं था। वो एक गहरी सांस लेकर बोली, नहीं, ये वही हकीकत है जो दुनिया से छुपाई गई। जिब्रान ने मेरी कोख से जन्म लेने वाले मेरे लखते जिगर को मार दिया। मेरे जिस्म में सनसनी दौड़ गई। क्या? मैं बामुश्किल बोल पाया। इन्होंने कांपते हाथों से बैग से एक पुराना कागज़ निकाला और मेरे हाथ में थमा दिया। मैंने जल्दी से इसे पढ़ना शुरू किया। ये एक पुराना मेडिकल रिपोर्ट था जिसमें एक बच्चे की पैदाइश का जिक्र था, मगर बच्चे का नाम गायब था। फिर इन्होंने दूसरा कागज़ निकाला, एक पुलिस रिपोर्ट जो कभी दर्ज ना हो सकी थी। ये मेरे बेटे की मौत की रिपोर्ट थी, मगर जिब्रान ने अपने असर और रसूख से ये रिपोर्ट दबा दी। कैसे हुआ ये सब? मैंने खुद को संभाला और धीरे से पूछा, बीबी जी मुझे सब कुछ बताएं। मैं जानना चाहता हूँ कि ये सब कैसे हुआ। और वो जैसे कई बरस पीछे चली गई। मैं एक अमीर ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थी। मेरे वालिदैन का इंतकाल हो चुका था और मैं अपने पहले शौहर के साथ खुशगवार ज़िंदगी गुजार रही थी। वो एक ईमानदार और शरीफ इंसान था जो मुझसे सच्ची मोहब्बत करता था, मगर किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। मेरे शौहर का पुरअसर हादसे में इंतकाल हो गया और मैं अकेली रह गई अपने नन्हे बेटे के साथ, जिसे मैं अपनी जान से ज़्यादा चाहती थी।
میرے شوہر نے اپنی تمام دولت اور جائیداد اپنے بیٹے کے نام کی تھی اور میں اس دولت کی محافظ تھی جب تک میرا بیٹا بڑا نہ ہو جاتا۔ یہی وہ لمحہ تھا جب جبران میری زندگی میں آیا۔ جبران نے میرے غم میں مجھے سہارا دیا، میری تنہائی کا فائدہ اٹھایا، میری عزت، میری دولت اور میرے اعتماد کو جیتنے کی پوری کوشش کی، مگر اس کا مقصد میری محبت نہیں تھا، اس کا مقصد میری دولت تھا۔ جبران نے مجھ سے شادی کر لی، مگر حقیقت میں وہ میرے دل کا نہیں، میرے بینک اکاؤنٹ کا مالک بننا چاہتا تھا۔ پہلے تو سب کو ٹھیک لگا، وہ میرا خیال رکھتا، میرا دکھ بانٹتا اور میرا ہم سفر بننے کا ڈرامہ کرتا رہا، مگر جبران کے صبر کا پیمانہ اس دن لبریز ہو گیا جب اسے معلوم ہوا کہ میری تمام دولت میرے بیٹے کے نام ہے۔ وہ ایک لمحے میں بدل گیا، اس کی آنکھوں میں جو نرمی تھی وہ ختم ہو گئی، اب وہاں لالچ تھا، غصہ تھا اور ایک سازش تھی۔ پہلے دن سے ہی جبران میرے بیٹے کو پسند نہیں کرتا تھا، مگر میں نے اسے نظر انداز کیا، سوچا کہ شاید وہ وقت کے ساتھ بدل جائے گا، مگر ایک دن جب اس نے میرے وکیل سے میری دولت کے بارے میں سب کچھ جان لیا تو اس کا رویہ میں پوری طرح بدل گیا۔ تمہاری ساری دولت تمہارے بیٹے کے نام ہے؟ اس نے سخت لہجے میں پوچھا۔ میں نے آہستہ سے کہا، ہاں، یہ میرے پہلے شوہر کی آخری نشانی ہے اور میں اسے کبھی اس کا حق دینے سے پیچھے نہیں ہٹوں گی۔ جبران کے چہرے پر جو غصہ ابھرا وہ میں کبھی نہیں بھول سکتی۔ اسی دن میں جان گئی کہ میرا بیٹا خطرے میں ہے۔ جب میرا بچہ چھین لیا گیا، ایک رات میں اپنے بیٹے کے ساتھ بیٹھی تھی، وہ میری باؤں میں سو رہا تھا، دروازہ دھیرے سے کھلا اور جبران اندر آیا۔ اس کی آنکھوں میں کوئی رحم نہیں تھا، کوئی ہچکچاہٹ نہیں تھی۔ یہ بچہ زندہ رہا تو سب کچھ برباد ہو جائے گا۔ میرا کلیجہ دہل گیا۔ جبران، کیا کرنے جا رہے ہو؟ میں نے چیخ کر کہا، مگر اس نے میرے بیٹے کو مجھ سے چھین لیا۔ میری دنیا اجڑ گئی۔ اگلی صبح جبران میرے پاس آیا اور اس کا چہرہ ٹھنڈا، بے حس اور شفاف تھا۔ تمہارا بیٹا مر گیا، بس اتنے عام الفاظ میں، جیسے یہ کوئی معمولی بات ہو۔ میری آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا گیا، میں چیخی، دیواروں سے سر ٹکرا لیا، نوچا کیا، مگر وہ کھڑا رہا جیسے میں ایک تماشا ہوں، جیسے یہ سب پہلے سے طے تھا۔ جب میں نے سب کچھ کھو دیا مگر ایک چیز بچا لی، میں جانتی تھی کہ میری زندگی ختم ہو چکی ہے، مگر میں جبران کو سزا دینا چاہتی تھی۔ میں نے اپنی آخری طاقت جمع کی اور وہ تمام دستاویزات، وکیل کے کاغذات اور ثبوت جو میرے بیٹے کے نام کی جائیداد ثابت کر سکتے تھے، میں نے ایک بیگ میں رکھے۔ یہی وہ کالا چمڑے کا بیگ تھا۔ مجھے معلوم تھا کہ جبران مجھ پر بھی ہاتھ ڈالے گا، وہ مجھے بھی ختم کر دے گا تاکہ کوئی اس کے خلاف کھڑا نہ ہو سکے۔ اس لیے میں نے وہ بیگ چھپا دیا اور جان بچا کر بھاگ گئی۔ جب میں نے ایک اجنبی پر بھروسہ کیا اور تب میں نے تمہیں دیکھا، ایک سادہ ایماندار انسان جو اپنی زندگی کی روٹی کمانے کے لیے دن رات محنت کر رہا تھا۔ میں نے تم پر بھروسہ کیا، میں نے وہ کالا بیگ تمہیں دے دیا اور کہا، یہ میرے لیے بہت قیمتی ہے بیٹا، اسے سنبھال کر رکھنا ہمیشہ، میں جلد واپس آؤں گی۔ اور پھر میں منظر سے غائب ہو گئی، کیونکہ جبران سے مجھے اپنی جان کا خطرہ تھا۔ جب میں اپنی امانت لینے آئی مگر بہت دیر ہو چکی تھی۔ اب میں یہاں ہوں، برسوں بعد فٹ پاتھ پر بیٹھ کر ٹکڑے چننے پر مجبور، اور جبران اب بھی اپنی دولت کے نشے میں چور، طاقت کے نشے میں مدہوش ایک کامیاب انسان بنا بیٹھا ہے، مگر اب سب کچھ بدلنے والا ہے کیونکہ تم نے وہ امانت سنبھال کر رکھی۔ اب وقت آ گیا ہے کہ جبران کو اس کے ظلم کا حساب دیا جائے۔ میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ یہ بیگ میں نے تب چھپایا جب میں نے وہ خون آلود کپڑے دیکھے تھے اور ان دستاویزات کو سنبھالا تاکہ کسی دن اگر وہ زندہ رہتی تو دنیا کو یہ سچ بتا سکوں۔ پھر آپ میرے پاس بیگ رکھوا کر کیوں چلی گئیں؟ میں نے سوال کیا، کیونکہ جبران کو معلوم ہو چکا تھا کہ میرے پاس ثبوت ہیں۔ وہ مجھے مارنا چاہتا تھا، مجھے ختم کرنا چاہتا تھا۔ میں نے کسی طرح وہ بیگ نکالا اور اسے تمہارے پاس رکھ دیا کیونکہ میں جانتی تھی کہ تم ایک ایماندار انسان ہو اور تم اس کی حفاظت کرو گے۔ اور پھر میں خود کو بچانے کے لیے بھاگتی رہی، چھپتی رہی اور آخر کر سب کچھ کھو دیا۔ اب کیا ہوگا؟ میں سکتے میں بیٹھا ہوا تھا۔ بی بی جی، اب کیا کریں گی آپ؟ انہوں نے سر اٹھایا اور ان کی آنکھوں میں ایک نئی روشنی تھی۔ انتقام یا انصاف؟ اب میں وہ کروں گی جو مجھے برسوں پہلے کر لینا چاہیے تھا۔ میں یہ ثبوت لے کر جبران کو بے نقاب کروں گی، مگر میں جانتا تھا کہ یہ کام اتنا آسان نہیں ہوگا۔ جبران صاحب ایک بہت بڑی شخصیت ہے، طاقتور اور اثر و رسوخ رکھنے والے،
اگر یہ راز کھلا تو بہت کچھ برباد ہو سکتا تھا۔ میرے سامنے ایک فیصلہ تھا، کیا میں اس لڑائی میں ان کا ساتھ دوں؟ کیا میں جبران جیسے آدمی کے خلاف کھڑا ہو جاؤں یا میں خاموش رہ کر اپنی کامیاب زندگی کا لطف اٹھاؤں؟ میرے اندر کشمکش چھڑک کر چکی تھی، بیگ کا راز کھل چکا تھا اور میرے سامنے خوفناک حقیقت پڑی تھی۔ جبران صاحب نے اپنے ہی بیٹے کو قتل کر دیا تھا اور اس جرم کے تمام ثبوت برسوں سے میرے پاس محفوظ تھے۔ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ وہ بیگ جو میں نے امانت سمجھ کر سنبھالا تھا در حقیقت ایک ایسی قیامت کا گواہ ہوگا جو انسانیت کو جھنجھوڑ کر رکھ دے۔ میرے دل میں ایک عجیب کشمکش چل رہی تھی، کیا میں جبران جیسے آدمی کے خلاف کھڑا ہو سکتا ہوں؟ کیا میں اپنی زندگی کو خطرے میں ڈال کر سچائی کا ساتھ دوں یا میں خاموش رہوں، اپنی کامیاب زندگی کا لطف اٹھاؤں اور یہ معاملہ وہیں چھوڑ دوں؟ بی بی جی نے میری طرف دیکھا، ان کی آنکھوں میں درد تھا مگر ساتھ میں ایک التجا بھی تھی، جیسے وہ امید کر رہی ہوں کہ میں انہیں اکیلا نہیں چھوڑوں گا۔ بیٹا، وہ بولی، اب یہ فیصلہ تمہیں کرنا ہے۔ میں جانتی ہوں کہ جبران طاقتور ہے، وہ تمہیں نقصان پہنچا سکتا ہے، مگر میں یہ بھی جانتی ہوں کہ تم وہی ایماندار شخص ہو جس نے سالوں تک میری امانت کی حفاظت کی۔ میرے جسم میں ایک جھرجھری سی دوڑ گئی۔ یہ فیصلہ آسان نہیں تھا مگر شاید میرے نصیب میں یہی لکھا تھا۔ جبران صاحب صرف ایک کاروباری شخصیت نہیں تھے، وہ ایک ایسے آدمی تھے جس کے پیچھے سیاستدان، پولیس اور کئی طاقتور لوگ کھڑے تھے۔ ان کے خلاف کوئی قدم اٹھانا خود کو خطرے میں ڈالنے کے برابر تھا۔ بی بی جی، اگر ہم نے یہ راز ظاہر کر دیا تو جبران ہمیں ختم کرنے میں ایک لمحہ بھی نہیں لگائے گا۔ انہوں نے گہری سانس لی۔ میں جانتی ہوں، مگر میں کیا یہ خوف ہمیں سچائی سامنے لانے سے روک سکتا ہے؟ اگر میں یہ سب برداشت کر سکتی ہوں تو تم کیوں نہیں؟ میرے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ میں نے زندگی میں بہت مشکلات جھیلی تھی، غربت دیکھی تھی، لوگوں کی دھوکہ دہی دیکھی تھی، مگر آج جو کشمکش میرے دل میں تھی وہ سب سے بڑی تھی۔ کیا میں اپنی کامیابی، اپنی عزت، اپنی زندگی داؤ پر لگا سکتا تھا؟ میں خاموش تھا اور وہ مجھے دیکھ رہی تھی جیسے میرے اندر کے طوفان کو پڑھ رہی ہوں۔ بیٹا، تم جو بھی فیصلہ کرو میں تمہارا ساتھ دوں گی، مگر یاد رکھو بعض اوقات خاموشی سب سے بڑی غداری ہوتی ہے۔ یہ جملہ میرے دل میں تیر کی طرح لگا۔ اس رات میں نہ سو سکا، میرے ذہن میں بار بار وہ لمحہ آ رہا تھا جب جبران صاحب کی بیگم نے میرے ہاتھ میں وہ خون آلود کپڑا دیا تھا، جب میں نے وہ دستاویزات دیکھے تھے جو جبران کے ظلم کی گواہی دے رہے تھے۔ میں نے اپنی ماضی کو یاد کیا، وہ دن جب میں محض ایک پکوڑے بیچنے والا تھا اور آج جب میں ایک کامیاب ہوٹل چین کا مالک تھا۔ یہ کامیابی اگر ظلم کے خلاف آواز اٹھانے سے روک رہی تھی تو کیا فائدہ ایسی کامیابی کا؟ میں نے بی بی جی کو بلایا اور ان کے سامنے بیٹھ کر کہا، بی بی جی، میں نے فیصلہ کر لیا ہے، ہم جبران کے خلاف کھڑے ہوں گے۔ ان کی آنکھوں میں خوشی اور خوف ایک ساتھ چھلکنے لگا۔ مگر یہ آسان نہیں ہوگا بیٹا، مجھے پرواہ نہیں ہے، میں نے مضبوط لہجے میں کہا۔ اگر میں سچ کا ساتھ نہ دے سکا تو ساری زندگی ضمیر کا بوجھ اٹھاتا رہوں گا۔ میں نے یہ امانت برسوں سنبھالی، اب وقت آ گیا ہے کہ اسے وہاں پہنچاؤں جہاں اس کا حق بنتا ہے۔ ہمیں کسی ایسے شخص کی ضرورت تھی جو جبران کے خلاف کیس لڑ سکے، مگر ایسا وکیل ملنا آسان نہ تھا۔ میں نے اپنے کچھ قابل بھروسہ دوستوں سے بات کی اور ایک ایسے وکیل کا پتہ لگایا جو ظلم کے خلاف کیسز لڑنے میں مشہور تھا۔ میں نے بیگ کے تمام ثبوت وکیل کو دیے اور جب انہوں نے وہ دستاویزات دیکھیں تو ان کے چہرے پر بھی حیرت کے آثار نمایاں ہو گئے۔ یہ کیس جیتنا آسان نہیں ہوگا، وکیل نے کہا۔ جبران کے پاس طاقت ہے، پیسہ ہے اور سب سے بڑھ کر وہ جانتا ہے کہ میں اپنی سچائی کیسے چھپانی ہے۔ ہمیں پرواہ نہیں، میں نے مضبوط لہجے میں کہا، یہ کیس جیتنا نہیں بلکہ انصاف دلوانا ہے۔ ہم نے جیسے ہی کیس درج کروایا اسی رات میرے گھر کے باہر کالی گاڑیاں آ کر رک گئیں۔ میرے محافظوں نے بتایا کچھ لوگ میرے بارے میں پوچھ رہے تھے۔ جبران کو خبر پہنچ چکی تھی۔ اگلی صبح مجھے ایک نامعلوم نمبر سے فون آیا۔ تمہاری ہمت کیسی ہوئی؟ فون کے دوسری طرف ایک کرخت آواز تھی۔ میں خاموش رہا۔ یہ جو کھیل تم کھیل رہے ہو
इसका अंजाम तुम्हें अच्छे से मालूम होना चाहिए। पैसा चाहिए, बताओ कितनी रकम ये केस वापस लोगे। मेरा खून खोल उठा, मेरी कीमत नहीं लगती जिब्रान साहब, जो सच है वो सबके सामने आएगा। दूसरी तरफ कुछ लम्हे खामोशी रही, फिर एक धमकी दी गई, अगर बाज ना आए तो इसके अंजाम के लिए तैयार रहो। फ़ोन कट चुका था मगर मैं पीछे हटने वाला नहीं था। ये जिब्रान की पहली चाल थी। वो जानता था कि मैंने उसके खिलाफ वो राज अफशा करने का फ़ैसला कर लिया है और अब वो मुझे रोकने के लिए किसी भी हद तक जा सकता था, लेकिन मैंने भी फैसला कर लिया था कि अब मैं किसी धमकी से डरने वाला नहीं हूँ। जिब्रान साहब की धमकी मेरे कानों में गूंज रही थी, अगर बात ना आए तो इसके अंजाम के लिए तैयार रहो। मेरे हाथ में मोबाइल था मगर मेरा दिमाग किसी और ही दुनिया में चला गया था। क्या मैंने सही फैसला किया था? क्या मैं एक ऐसी जंग में कूद चुका था जिसका अंजाम तबाही के सिवा कुछ नहीं था? लेकिन अगले ही लम्हे मेरे अंदर एक शदीद गुस्से की लहर दौड़ गई। ये वही खौफ था जिसकी वजह से जुल्म करने वाले ताकतवर बन जाते हैं और मजलूम सारी ज़िंदगी खामोशी में गुजार देते हैं। मगर मैं खामोश नहीं रह सकता था। अगली सुबह मैं वकील के दफ्तर पहुंचा। बीबी जी पहले से वहां मौजूद थी। उनके चेहरे पर थकन थी मगर एक उम्मीद की किरण भी झलक रही थी। क्या हुआ, जिब्रान का फ़ोन आया था? इन्होंने पूछा। मैंने इस बात पे सर हिला दिया। उसने धमकी दी है कि केस वापस लो वरना अंजाम बुरा होगा। वकील ने गहरी सांस ली। ये तो होना ही था। वो आदमी ख़तरनाक है और वो किसी भी हद तक जा सकता है, तो क्या करें? मैंने बेचैनी से पूछा। वकील ने एक मुस्कुराती हुई नज़रों से मुझे देखा, जैसे मेरे दिल की बेकरारी को समझ रहा हो। हम ये केस आगे बढ़ाएंगे लेकिन होशियारी से। जिब्रान को अंदाज़ा नहीं होने देना कि हम कौन कौन से पत्ते खेलने वाले हैं। पहला कदम मीडिया को साथ मिलाना था और सच को दुनिया तक पहुंचाना था। जिब्रान के खिलाफ केस अदालत में दायर हो चुका था, लेकिन हम जानते थे कि कानूनी जंग में वो अपने ताल्लुकात और पैसा इस्तेमाल करेगा, इसलिए हमें आवाम की ताकत की ज़रूरत थी। हमने एक नामूर सहाफ़ी से मुलाकात की जो करप्शन और जुल्म के ख़िलाफ़ अपनी बेबाक रिपोर्टिंग के लिए मशहूर था। जब मैंने उसे जिब्रान की कहानी सुनाई, वो हैरत से मुझे देखने लगा। क्या आपके पास सबूत हैं? उसने संजीदा लहजे में पूछा। मैंने बैग से वो खून आलूद कपड़ा, मेडिकल रिपोर्ट और पुलिस रिपोर्ट निकाल कर उसके सामने रख दी। ये सब कुछ है मेरे पास। ये जिब्रान की हकीकत है जो बरसों तक छुपी रही। सहाफ़ी ने कागजात देखे और एक लम्हे के लिए खामोश हो गया। फिर उसने मुस्कुराते हुए कहा, ये कहानी मैं छापूंगा, लेकिन इसके बाद तुम्हें बहुत ज़्यादा ख़तरा होगा। जिब्रान सिर्फ धमकियाँ नहीं देता, वो अमल भी करता है। तुम्हें तैयार रहना होगा। मजमून शाये होने के सिर्फ एक दिन बाद मेरी सबसे बड़ी होटल ब्रांच में अचानक ज़बरदस्ती छापा मारा गया। पुलिस ने मुझ पर टैक्स चोरी और गैर कानूनी कारोबार का इल्ज़ाम लगाकर होटल को सील कर दिया। यह जिब्रान की पहली चाल थी। बीबी जी मेरे पास ही, इनके चेहरे पर परेशानी थी। बेटा, मैंने कहा था ना कि वो तुम्हें नुकसान पहुंचाएगा। मैंने गहरी सांस ली। बीबी जी, मैं जानता था कि ऐसा होगा, लेकिन हम पीछे नहीं हट सकते। वकील ने हमें फ़ौरन अदालत में दरख्वास्त देने का मशवरा दिया और हमने जिब्रान के ख़िलाफ़ मज़ीद सबूत अदालत में जमा करवा दिए। हमने सिर्फ अदालत में नहीं बल्कि सोशल मीडिया पर भी सच फैलाना शुरू कर दिया। जस्टिस फॉर द लॉस्ट चाइल्ड एक्सपोज जिब्रान, ये हैशटैग वायरल होने थे और लोग जिब्रान के ख़िलाफ़ सवाल उठाने लगे। जिब्रान का दूसरा वार एक रात जब मैं अपने दफ्तर में बैठा था, अचानक फ़ोन बजा। नंबर नामालूम था। सुन लो पकोड़े वाले, तुम जितना आगे जाओगे तुम्हारी तबाही उतनी ही बड़ी होगी। तुमने जो करना था कर लिया। अब ये आखिरी वार्निंग है, केस वापस ले लो वरना ना तुम रहोगे और ना तुम्हारा सच। मैंने फ़ोन बंद कर दिया, लेकिन मेरा दिल तेज़ी से धड़क रहा था। यह सिर्फ धमकी नहीं थी, ये ऐलान जंग था। अगली सुबह जब मैं अपने होटल के बाहर खड़ा था, एक काले रंग की कार मेरे करीब से गुजरी और अचानक लड़ाई शुरू हो गई। गोली मेरे सर के पास से गुजरी। मैं फ़ौरन ज़मीन पर गिर गया।
लोग चीखने लगे, सब कुछ अफरा तफरी में बदल गया। ये जिब्रान का वाज़ेह पैगाम था, वो मुझे मारने के दर पे था। मेरे मुहाफ़िज़ों ने फ़ौरन मुझे गाड़ी में डाला और महफूज जगह ले गए। बीबी जी ये सब सुनकर लरस गईं। बस बहुत हो गया, मैं अदालत जाकर खुद गवाही दूंगी। मैंने उन्हें रोका, बीबी जी ये ख़तरनाक हो सकता है, मगर मैं अब मज़ीद खामोश नहीं रह सकती बेटा। ये केस मैंने नहीं, मेरे बेटे ने दर्ज करवाया था, जिसे जिब्रान ने छीन लिया। अब मैं उसकी माँ होने का हक अदा करूँगी। इनकी आंखों में एक ऐसा जुनून था जो मैंने पहले कभी नहीं देखा था। मैंने फैसला कर लिया था, अब हम पीछे नहीं हटेंगे। जिब्रान जो खेल खेल रहा था वो खेल अब हम उसके खिलाफ खेलने वाले थे। इस मुकदमे का फैसला या तो अदालत करेगी या फिर सड़कें फैसला करेंगी, लेकिन हम हार नहीं मानेंगे। मुकदमा अब आखिरी मरहले में दाखिल हो चुका था। जिब्रान ने मुझे मिटाने की पूरी कोशिश कर ली थी, मेरे होटल बंद करवा दिए, धमकियाँ दी, जहाँ तक कि जान से मारने की कोशिश भी की, मगर मैं और बीबी जी अब पीछे हटने वाले नहीं थे। हमने वो सब कुछ खो दिया था जैसे खोने का खौफ होता है। अब सिर्फ एक चीज़ बची थी, इंसाफ। जिब्रान के खिलाफ केस की पहली बाकायदा समाअत होने वाली थी। ये वो मौका था जब बीबी जी को अदालत में खड़े होकर अपनी गवाही देनी थी। वो सच जो बरसों से दबाया गया था, इसे सबके सामने लाना था। अदालत के बाहर मीडिया के कैमरे, रिपोर्टर्स और आवाम की बड़ी तादाद जमा थी। ये केस अब एक मामूली केस नहीं रहा था, ये एक जालिम के खिलाफ इंसाफ की जंग बन चुका था। जब जज ने बीबी जी को गवाही के लिए बुलाया तो मैंने देखा कि उनके कदम थोड़े लड़खड़ा रहे थे, मगर आंखों में जो अज़म था वो किसी पहाड़ से कम नहीं था। अदालत का फैसला जब सच ने इंसाफ पाया, वकील ने सवाल किया, बीबी जी आप अदालत को बता सकती हैं कि आपके बेटे के साथ क्या हुआ? बीबी जी ने एक लम्हे को खामोशी इख्तियार की। इनके हाथ लरस रहे थे, मगर आंखों में एक अज़म था। इन्होंने जिब्रान की तरफ देखा, वही जिब्रान जो हमेशा एक ताकतवर और बेखौफ नज़र आता था, आज पहली बार बेचैन लग रहा था। फिर बीबी जी ने वो सच बोल दिया जो बरसों से दबाया जा रहा था। मेरा बेटा 5 साल का था जब जिब्रान से मैंने दूसरी शादी की थी। एक दिन मेरा बच्चा मेरी गोद में सो रहा था जब ये जालिम उसे मुझसे छीन कर ले गया और उसे मार दिया, क्योंकि ये नहीं चाहता था कि मेरी दौलत इसके हाथ से निकल कर किसी और के पास चली जाए। अदालत में एक लम्हे को सन्नाटा छा गया। क्या आपके पास इसका कोई सबूत है? जज ने संजीदगी से पूछा। बीबी जी ने एक लम्हे के लिए मेरी तरफ देखा। मैंने आगे बढ़कर वो काला चमड़े का बैग पेश कर दिया जिसे मैंने बरसों से संभाल कर रखा था। ये सबूत हैं इज़्ज़त माब जज साहब। ये वो तमाम दस्तावेज़ात हैं जो मेरे पहले शौहर ने तैयार कर रखी थी। वो कानूनी कागजात जिनमें साफ लिखा था कि मेरी दौलत का असल वारिस मेरा बेटा है, ना कि जिब्रान। ये वो सब कागजात हैं जिन्हें जिब्रान ने मुझसे छीनने और जलाने की कोशिश की थी, मगर मैं इन्हें बचा कर ले आई। अदालत में सरगोशियाँ होने लगीं। जिब्रान के वकील ने फ़ौरन एतराज़ उठाया, ये झूठ है, इन दस्तावेज़ात का जिब्रान के इस मामले से कोई ताल्लुक़ नहीं है। इनमें कहाँ लिखा है कि जिब्रान ने कत्ल किया? बीबी जी ने सर उठाया। अगर ये झूठ है तो जिब्रान ये ना बताने की कोशिश करे कि मेरा बेटा कहाँ है, वो क्यों अचानक गायब हो गया, क्यों मैं आज इस अदालत में खड़ी हूँ जबकि इसका असल वारिस यहाँ नहीं। जज ने गहरी नज़रों से जिब्रान को देखा, फिर कहा, क्या आपके पास इसके खिलाफ कोई और मजबूत सबूत है? बीबी जी ने एक लम्हे के लिए तवफ़्फ़ुक़ किया, फिर अपनी थकी हुई मगर पुरअज़म आवाज़ में बोली, हाँ जज साहब मैं दे सकती हूँ। जब अदालत में सच बोला गया, बीबी जी ने अपनी चादर में हाथ डाला और एक पुराना मोबाइल निकाला जिसकी स्क्रीन टूटी हुई थी, मगर वो अब भी काम कर रहा था। ये वो मोबाइल है जिसमें जिब्रान की वो गुफ्तगू महफूज है जो इसने मेरे बेटे के कत्ल से पहले अपने आदमियों के साथ की थी। अदालत में मज़ीद सरगोशियाँ होने लगीं। वकील ने मोबाइल लिया और अदालत की इजाज़त से ऑडियो चलाई। जिब्रान की करख्त आवाज़ अदालत में गूंजी, ये लड़का ज़िंदा रहा तो मेरी सारी दौलत ख़त्म हो जाएगी, वो बड़ा हुआ तो सब कुछ उसके हाथ में चला जाएगा। मैंने उसकी माँ से शादी सिर्फ दौलत के लिए की थी, ना कि इसके मनहूस बच्चे के लिए। इसका वजूद ख़त्म करना ज़रूरी है। अदालत में सनसनी फैल गई।
یہ وہ ثبوت تھا جو جبران کے چہرے سے طاقت اور غرور کا آخری نقاب بھی اتار چکا تھا۔ جبران کی آخری کوشش، جبران جو پوری سماعت کے دوران خاموش تھا، اچانک اپنی کرسی سے اٹھا اور چیخا، یہ عورت جھوٹ بول رہی ہے، یہ مجھے بدنام کرنے کے لیے کھیل کھیل رہی ہے۔ میں عدالت سے درخواست کرتا ہوں کہ اس کیس کو فوراً خارج کر دیا جائے۔ جج نے ایک لمحے کو غور سے اسے دیکھا، پھر سنجیدگی سے بولے، اگر تمہیں یقین ہے کہ یہ الزامات جھوٹے ہیں تو تم عدالت کو بتاؤ کہ یہ لڑکا کہاں ہے۔ جبران کا رنگ بدل گیا، وہ ایک پل کو خاموش ہو گیا، پھر جھوٹ بولنے کی کوشش کی۔ وہ کہیں چلا گیا تھا، وہ گھر سے بھاگ گیا تھا۔ بی بی جی نے سخت لہجے میں کہا، تو پھر بتاؤ، اس رات میرے کمرے میں آ کر تم نے کیا کیا تھا؟ وہ خون کے دھبے میرے بیٹے کے کپڑوں پر کیوں تھے؟ اگر وہ بھاگا تھا تو میں نے اسے پھر کبھی کیوں نہیں دیکھا؟ جج نے ایک لمحے کو سر جھکایا، پھر گہری سانس لے کر فیصلہ سنایا۔ جبران کو فوری طور پر حراست میں لیا جائے اور اس کیس کی مزید تحقیقات کی جائیں۔ یہ عدالت جبران پر قتل ثبوت مٹانے اور دھمکیاں دینے کے الزامات لگاتی ہے۔ پولیس فوراً آگے بڑھی اور جبران کی آنکھوں میں پہلی بار خوف نظر آیا۔ یہ سب جھوٹ ہے، وہ چلایا، مگر اب اس کی کوئی نہیں سن رہا تھا۔ آخر کار انصاف مل گیا۔ جب عدالت برخاست ہوئی تو میں نے بی بی جی کی طرف دیکھا۔ ان کی آنکھوں میں آنسو تھے، مگر یہ خوشی اور سکون کے آنسو تھے۔ انہوں نے میری طرف دیکھا اور کہا، بیٹا، اگر تم نہ ہوتے تو میں یہ کبھی نہ کر پاتی۔ تم نے میری امانت سنبھالی اور اسے صحیح جگہ پہنچایا۔ میں نے مسکرا کر جواب دیا، بی بی جی، یہ صرف آپ کی جنگ نہیں تھی، یہ ہر اس شخص کی جنگ تھی جو سچ کے لیے لڑنا چاہتا ہے۔ یہ کہانی ختم نہیں ہوئی، یہ سب ختم ہو چکا تھا، مگر میں جانتا تھا کہ یہ کہانی صرف جبران کے جیل جانے پر ختم نہیں ہوتی۔ یہ کہانی ایک ایماندار شخص کی کہانی تھی جو ایک امانت کو برسوں سنبھالے رہا، صرف اس لیے کہ سچ ایک دن دنیا کے سامنے آ سکے۔ یہ کہانی ایک ماں کی کہانی تھی جس نے اپنے بیٹے کے لیے انصاف حاصل کرنے کے لیے سب کچھ قربان کر دیا۔ اور سب سے بڑھ کر یہ کہانی اس سبق کی تھی کہ سچ کو دبایا جا سکتا ہے مگر ہمیشہ کے لیے نہیں۔ دوستو، اس سٹوری سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ حالات جیسے بھی ہوں، حق پر ڈٹا رہنا چاہیے۔ ویڈیو پسند ہے تو میرے چینل شوکت وائس کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔